बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एडवोकेट रेहान अली खान आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के फॉलोअर्स के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूँ। और आज की वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के फॉलोअर के लिए है। आज की वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के लिए और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की उन तमाम चाहने वालों के लिए है जो काफ़ी ज़्यादा कंसर्न थे, जो काफ़ी ज़्यादा परेशान थे। आज की वीडियो में उनके लिए ये खुशखबरी है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, जो कि कई महीनों से अडयाला जेल के अंदर पाबंद सलासिल थे, आज इवेंचुअली फाइनली उनको जो है अडयाला जेल से रिहा कर दिया गया है और वो बाकायदा तौर पर अब अपने घर में मौजूद हैं और जहाँ से वो रावलपिंडी अडयाला जेल से अपने घर की तरफ जो है वो रवाना हो चुके हैं। अब इन तमाम तर चीज़ों में जब से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आती रहीं, बहुत सारे मामलात हमने देखे। कई उलमा ने उनके खिलाफ फतवे भी दिए, कई उलमा ने उनकी फेवर में भी फतवा जात जारी किए, फतावा जात जारी किए। और बहुत बड़ी एक सोशल मीडिया के ऊपर एक बहुत बड़ी इसके ऊपर जंग जारी थी। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के फॉलोअर्स उनका दिफा कर रहे थे और उनके जो मुखालफिन थे वो उनके खिलाफ बहुत सारी ऐसी चीज़ें कर रहे थे, जिस तरह की चीज़ें हो रही थी। ये एक महज इल्ज़ाम था। अब चूंकि जब केस कोर्ट के अंदर पेंडिंग है और जब उन्होंने बेल के लिए मूव किया बिफोर दी सेशन कोर्ट रावलपिंडी, वहां से उनकी बेल जो है वो डिसमिस हुई। आफ्टर दैट फिर वो लाहौर हाई कोर्ट बेंच रावलपिंडी में उन्होंने अपनी बेल पिटीशन मूव की। और फिर इसी के साथ लाहौर हाई कोर्ट बेंच रावलपिंडी के अंदर इसकी समाअत हिज लॉर्डशिप मिस्टर जस्टिस सदाकत अली खान साहब इसकी समाअत कर रहे थे और उन्होंने इस केस को दोबारा रिमांड किया बिफोर सेशन कोर्ट रावलपिंडी। वहां पर जब ये केस गया, उन्होंने फिर इसके ऊपर दोबारा एक आर्गूमेंट्स हुए, फिर इस बेल को जो है वो डिसमिस किया। इससे ये तासर मिला कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को बेल मिलना बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुका है। और उनकी टीम ने उनकी जो लीगल टीम है उन्होंने बहुत बड़ी एफर्ट्स की हैं उसके ऊपर। उनकी लीगल टीम की बहुत बड़ी एफर्ट्स हैं, डे फर्स्ट से उन्होंने कोई एक दिन भी जो है वो जाया नहीं किया, इसके ऊपर काफी ज्यादा मेहनत की है। इवेंचुअली 3 दिसंबर 2025 को दोबारा लाहौर हाई कोर्ट में रावलपिंडी में वो बेल पिटिशन लेकर गए और जिसकी समाअत हिज लॉर्डशिप मिस्टर जस्टिस सागिद अली खान साहब ने की। और वहां पर विद डिटेल आर्गूमेंट हुए और आर्गूमेंट टोटली जो है वो बेल के ग्राउंड्स के ऊपर थे कि बेल पिटिशन आर्गू की जा रही थी और बेल की हद तक की जो है वो आर्गूमेंट्स वहां पर सुने गए। अब जो प्रोसिक्यूशन साइड थी, जो कंप्लेनेंट साइड से ये कहा गया कि मुख्तलिफ उलमा के फतवे हैं उसके ऊपर, मुख्तलिफ राय है उसके ऊपर। तो इसके ऊपर जस्टिस क्या सदाकत अली खान साहब ने ये कहा कि ये चीज़ें आपने ट्रायल में जाकर वहां पर साबित करनी है। जहां पर टू द एक्सटेंट ऑफ बेल, यहाँ पर बेल आर्ग्यू हो रही है तो आप बेल के ऊपर जो है बहस करें, बेल के ऊपर बात करें। ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो लाहौर हाई कोर्ट में रावलपिंडी जस्टिस सदाकत अली खान साहब की अदालत में हुई। और फिर तमाम आर्गूमेंट्स को सुनने के बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और उनके जो कंप्लेनेंट साइड से जो काउंसिल थे उनको सुनने के बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की जो जमानत है वो जस्टिस सदाकत अली खान साहब ने मंजूर फरमाई, बेल अलाउड की। 5-5 लाख की 2 श्योरिटीज ली गई और इसके एवज उनकी जमानत मंजूर हुई। अब उसके बाद एक और ये तासर दिया गया कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को जेल से रिहा नहीं होने दिया जाएगा। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को जेल से इसलिए रिहा नहीं होने दिया जाएगा, अगर इस केस के अंदर उनकी जमानत हो चुकी है तो किसी और केस के अंदर उनकी गिरफ्तारी जो है वो दोबारा डाली जाएगी। उनको इतनी जल्दी जो है वो जेल से नहीं आने दिया जाएगा। तो इसके ऊपर उनके जो सर्कल है, उनके जो फॉलोअर्स हैं या उनके स्टूडेंट्स जो हैं या फिर उनकी फैमिली, उनके अंदर एक और जो है वो एक जो इसके ऊपर तशवीश का इजहार था, इसके ऊपर काफी ज्यादा कंसर्न थे, परेशान थे कि कहीं किसी और केस में जो है वो गिरफ्तार ना किया जाए। क्योंकि दूसरी साइड पे जो लोग थे वो यही कोशिश कर रहे थे कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के लिए काफी ज्यादा हर्डल जो है वो क्रिएट हो, काफी सारी इस तरह के मामलात होने चाहिए। 295C और इसके साथ सेक्शन 11 पीका प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट, जिसके ऊपर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की वीडियो वायरल हुई, उसके अंदर ये तमाम चीजें हुई। फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को 3MPO में गिरफ्तार किया गया, उसके बाद FIR की गई, उसके बाद ये तमाम चीजें हुई। ये सब होने के बाद कभी एक जेल कभी दूसरी जेल, ये तमाम तर मामलात होने के बाद फिर आखिरकार उनको अडयाला जेल में पाबंद सलासिल रखा गया। इसके ऊपर काफ़ी चेमगोइयाँ थी, काफ़ी क्यास आराइयाँ थी, काफ़ी सारी डिस्कशन होती रहीं, काफ़ी सारी बातें होती रहीं। इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल ने इसके ऊपर जो है अपना एक फैसला दे दिया। फिर इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल के फैसले को जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है वो चैलेंज कर दिया गया।
اس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسلامک نظریاتی کونسل کے جو فیصلہ ہے اس کے اوپر جو ہے حکم امتناع جاری کر دیا، اس کے اوپر اسٹے دے دیا۔ اب انجینئر محمد علی مرزا کے کیس میں جب سب سے بڑی ڈیولپمنٹ اسی ہفتے میں ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے بھی ہوئی تھی کہ جو انہوں نے اس کے جو اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کے فیصلے کے اوپر یہ کہا کہ ان کا جو کام ہے جو ہے وہ فیصلہ دینا نہیں ہے، ان کا جو کام ہے جو کبھی ان سے کوئی رائے لی جائے، گورنر رائے لیتا ہے یا کوئی پارلیمنٹ کوئی رائے لیتی ہے، کوئی ایسی قانون سازی کی جاتی ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ اسلامک آئیڈیالوجی کونسل اپنی رائے دے سکتی ہے، نہ کہ کسی کے اوپر کوئی اس طرح کا فیصلہ دینے کا اختیار رکھتی ہے۔ اسی بیس کے اوپر اس فیصلے کو جو ہے وہ چیلنج بھی کیا گیا تھا۔ اب یہ سارا معاملہ جب لاسٹ ہیئرنگ ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، تو اس جو فیصلہ ہے، یہ جو آئیڈیالوجی کونسل کا جو فیصلہ تھا، اس کے اوپر جو حکم امتناع ہے وہ برقرار رکھا گیا ہے۔ اس کے اوپر یہ کہا گیا ہے کہ یہ حکم امتناع برقرار رہے گا۔ اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کے فیصلہ جو پٹیشن کورٹ کے اندر پینڈنگ ہے، فیصلہ ہونے تک اس کا جو حکم ہے وہ سسپینڈ رہے گا۔ جو آئیڈیالوجی کونسل نے ایک فیصلہ جاری کیا وہ سسپینڈ رہے گا، اس کے اوپر جو حکم امتناع جو ہے وہ برقرار رہے گا۔ تو یہ تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو سچویشن۔ پھر اس کے بعد راولپنڈی بینچ، لاہور ہائی کورٹ بینچ راولپنڈی، پھر وہاں سے جب ان کو بیل ملی تو کافی ساری چیزیں جو ہیں اس کیس کے اندر وہ اب جو ہیں اس کیس کے اندر انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی فیور میں ہوتی دکھائی دے رہی ہیں، چونکہ بیل جو ہے وہ بیل از دی میٹر آف رائٹ۔ بیل ملنا جو ہے وہ اکیوز کو اس کا حق ہے، بیل کے لیے اپلائی کرنا، بیل لینا، بیل کورٹ الاؤ کرنا۔ اگر کورٹ نے اس کو بیل دی ہے، انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو بیل دی ہے، تو یہ ان کا رائٹ تھا، ان کو بیل جو ہے وہ مل چکی ہے۔ اب چونکہ ہم لوگ جب کبھی کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے، کوئی بھی ایسا میٹر ہوتا ہے، کسی کے اوپر کوئی الزام لگتا ہے، کوئی بلیم لگتا ہے، تو ہم کسی بھی چیز کو ثابت ہونے سے پہلے ہی کسی کو مجرم بھی بنا دیتے ہیں، کسی کو کہاں سے کہاں جو ہے وہ پہنچا دیتے ہیں۔ چونکہ جب معاملہ کورٹ کے اندر چلا گیا، چونکہ جب معاملہ کورٹ کے اندر پینڈنگ ہے، تو کورٹ ول ڈیسائیڈ کیا وہ اس چیز کے مرتکب پائے گئے ہیں یا نہیں پائے گئے، کیا وہ اس چیز کے مرتکب ہیں یا نہیں ہیں، یہ کورٹ ڈیسائیڈ کرے گی۔ ہم کسی کو کہاں سے کہاں جو ہے وہ پہنچا دیتے ہیں، کسی کو کیا کسی سے ہم کسی کے اوپر اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں کرنے سے پہلے اگر ہم یہ سوچ لیں کہ کسی کے اوپر اگر کوئی الزام ثابت نہیں ہو جاتا، لیٹ سے کل کو جو عدالتی فورم کے اوپر وہ الزام ثابت نہیں ہو جاتا، تو پھر ہم کسی کی اس طرح جو ہے وہ پگڑی اچھال دیتے ہیں، کسی کو ہم پھر اس طرح کی چیزیں کر لیتے ہیں، تو پھر ان کا فائدہ کیا ہونا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ آفینس کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، فیئر ٹرائل جو ہوتا ہے وہ ایکیوز کا رائٹ ہوتا ہے۔ فیئر ٹرائل دینا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان اکارڈنگ ٹو لا انجینئر محمد علی مرزا کا حق تھا، جو انہوں نے اویل کیا۔ بیل کے لیے اپلائی کرنا ان کا رائٹ تھا، جو انہوں نے اویل کیا، جو ان کو قانون نے حق دیا تھا، جس کے اوپر ان کی ضمانت ہوئی۔ پھر آج جو ہے ان کی تمام تر شیورٹیز مچل کے جمع کروا کر روپکار رہائی جو ہے وہ جاری کروائی گئی، اور آج جب روپکار اڈیالہ جیل میں پہنچی تو ان کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اڈیالہ جیل سے ان کو رہائی کا پروانہ جو ہے وہ ان کو مل چکا ہے، اور یوں انجینئر محمد علی مرزا صاحب اب اپنے گھر کی طرف روانہ ہو چکے ہیں، اپنے گھر بھی پہنچ چکے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ان کی لیگل ٹیم کو جو ہے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی طرف سے، جنہوں نے بہت ایفرٹ کی ہے۔ بہت مشکل کام تھا اتنی جلدی ان کیسز کے اندر بیل ملنا، یا اتنی جلدی ان پروسیس کو لے کر چلنا۔ ان کی ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے اتنی زبردست محنت کی ہے۔ اس کے پیچھے نو ڈاؤٹ کہ لیگل ٹیم نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ لیگل ٹیم کو اس کے اوپر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور اب چونکہ انجینئر محمد علی مرزا کے جو فالوور ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، اکیڈمی جو ہے وہ کب سے اوپن ہو رہی ہے، اکیڈمی کے اندر کیا معاملات چلیں گے، کیا چیزیں ہوں گی، یہ آنے والے دنوں میں، آنے والے وقت میں آپ سب دیکھ لیں گے، ہمیں بھی جو ہے وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو میری انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے فالوورز کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو میری ان کے لیے ایک خوشخبری کی صورت میں ان کے لیے ایک تحفہ تھا۔ یقیناً آپ لوگ اس کو پسند کریں گے، لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے اور کمنٹس بھی کریں گے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔